मैं इन हुफाज़े किराम की बारगाह में दो तीन शेर पढ़ देता हूँ, मुलाहिज़ा फरमाए। बनारस के कमर गए जरा मोहब्बतों के साथ, बनारस के कमर गए जन नती मेहमान काच घेरा, बनारस के कमर गए जन नती मेहमान काच घेरा, बनारस के कमर गए जन नती मेहमान काच घेरा, बहुत गए खूबसूरत हाफिज़े कुरआन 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 काच घेरा, किया सीने में किया महफूज जिसने तीस पारा अपने सीने में, परोसे हशेर चमकेगा परोसे हशेर चमकेगा परोसे हशेर चमकेगा, इसी इंसान का चेहरा हाफिज़े कुरआन काच घेरा, बहुत गए खूबसूरत कुरआन काच घेरा, बहुत गए खूबसूरत हाफिज़े कुरआन काच घेरा, खूबसूरत हाफिज़े कुरआन काच घेरा। और ये खूबसूरत शेर मुलाहिज़ा करें, एक बार बोलो ना सुभान अल्लाह। जितने लोग शामिल हैं जरा इधर कुर्सी चेयरमैन हजरत की आवाज आ जाए, कह दे मचल के या रसूल अल्लाह, जरा आप भी मोहब्बतों का इजहार कर दे। मुलाहिज़ा फरमाए कि है सर पे ताज कुरआन है गले में फूल का माला, खास दुआओं के साथ है सर पे ताज कुरआन है गले में फूल का माला, है सर पे ताज कुरआन है गले में फूल का माला, है सर पे ताज कुरआन है गले में फूल का माला, है सर पे कुरआन का चेहरा, खूब
خوبصورت حافظ قرآن کا چہرہ ان بچوں کی دل کی آواز بچوں کے دل کی آواز کیا ہے محبتوں کے ساتھ ملاحظہ فرمائے کرم استاد کا گئے دینوں دنیا کی ملی دولت اگر ہے کچھ باقی دعائیں محبتیں تو تیز فرمائیں گے بزرگوں کے حوالے کرتا ہوں ملاحظہ کریں کرم استاد کا گئے محبتوں سے ہاتھ سلامت ہے نوح پاس کرام کا واسطہ ہے آپ کو ہر ہاتھ اٹھ جائے ذرا مسکرا کر کے بول رہے نا یا رسول اللہ اور اے بھائی ذرا دیکھو بھائی ذرا محبتوں سے بول رہے یا رسول اللہ ملاحظہ فرمائے کرم استاد کا گئے تینوں دنیا کی ملی دولت الہی ان کے سب استاد کو دے مرتبہ اعلیٰ الہی ان کے سب استاد کو دے مرتبہ اعلیٰ الہی ان کے سب استاد کو دے مرتبہ سب استاد کو دے مرتبہ اعلیٰ بنایا گئے جنہوں نے لؤلؤ مرجان کا چہرہ بنایا ہے جنہوں نے لؤلؤ مرجان کا چہرہ اراکین بہت گئے حافظ قرآن کا چہرہ بہت گئے خوبصورت حافظ قرآن کا چہرہ بہت گئے خوبصورت حافظ قرآن